अस्सलाम वालेकुम दोस्तों को एक स्कैम के बारे में बताना था, इसलिए आज वीडियो बनाने का मकसद यही है। एक स्कैम नया आया है, मैं आपको समझाता हूँ कि इस तरह मेरे साथ हुआ है, लेकिन अल्लाह ने मुझे बचाया। मैं शुरू में समझ गया था। एक बंदे ने मुझे कॉल की और मुझे ये कहा कि मैंने एक एडवर्टाइजमेंट के लिए OLX पे अपना एक इश्तिहार लगाया कपड़ों का। तो उस बंदे ने मुझे एकदम अप्रोच किया, मुझे कॉल की और मुझे ये कहने लगा कि मुझे ये आपके कपड़े पसंद हैं, मुझे 30 पीस चाहिए। वो बंदा ख़ुद अमेरिका में बैठा हुआ था और उसने बोला मेरे फ्रेंड हैं नाइजीरिया में, उनको कपड़े भेज दें आप। मैं बोला ठीक है, मैं भेज दूँगा, कोई भी मसला नहीं है। तो मैंने इस तरह किया कि मैंने उसको मज़ीद पिक्चर्स अपने कपड़ों की भेज दी। मैंने जैसे कपड़ों की पिक्चर भेज दी, उसके बाद हुआ कुछ इस तरह कि उसने मुझे बोला आप टोटल कॉस्ट बताएं। मैंने उसको टोटल कॉस्ट बता दी। फिर मैंने पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस मैंने कॉल की, मैंने बोला नाइजीरिया में मैंने पार्सल भेजना है, उसका क्या तरीका है। उन्होंने मुझे बता दिया भाई इतने चार्जेस होंगे। ठीक है जी, कितने दिन में पहुंचेगा? 10 से 15 दिन लग जाएंगे। मैं बोला ओके। मैंने इनको कॉल की, इस बंदे को मैंने मैसेज किया, मैंने बोला इतने चार्जेस हैं और कपड़ों की कॉस्ट इतनी है। उसने मुझे बोला आप मुझे अपना नाम, अपना ID कार्ड नंबर और ईमेल नंबर और चौथे नंबर पे मुझे टोटल कॉस्ट बताएं। मैंने ये चारों चीज़ें उसको बता दी। उसने उसी वक्त उसने मुझे कहा आपके पास ईमेल आएगा। उसने ईमेल पे ज़ोर दिया, कि भाई आप ऐसा करें कि आप ईमेल यही है आपकी, कंफर्म है? मैंने बोला हाँ कंफर्म है, यही ईमेल है। कहने लगा ठीक है, आपको मैसेज आएगा तो आप वो मुझे बता दीजिएगा कि ये मैसेज आया है। मैं कहने लगा ठीक है सही है, मैसेज आया। थोड़ी देर बाद उसका मैसेज आया कि भाई आपको कोई ईमेल आया है? नहीं। मैंने चेक किया तो मेरे पास ईमेल आया हुआ था वेस्टर्न यूनियन का, क्योंकि उसने कहा था मैं वेस्टर्न यूनियन से पे करूँगा और आपने वहाँ से ऐसा करना है, वो मालबिलिटी कर देना है। मैं बोला ठीक है। मैंने देखा तो मेरे पास मैसेज आया हुआ था तो वेस्टर्न यूनियन वालों की तरफ से, लेकिन एक कंडीशन लगी हुई थी। वो कंडीशन ये थी कि आप माल भेजेंगे, जब शिपमेंट करेंगे तो शिपमेंट का ट्रैकिंग ID होगा, वो ट्रैकिंग ID आप हमें सेंड करें। आप हमें दोबारा रिटर्न में से सेंड करें तो हम ऐसा करेंगे कि आपको वापसी पे आपकी जो ट्रैकिंग ID हमारे पास पहुंच जाएगी, तो फिर उसके बाद हमें आपकी पेमेंट जो थी वो अप्रूव हो जाएगी और आप जाके वेस्टर्न यूनियन से ले सकते हैं। मैं खुश हो गया, मैं बोला चलो ठीक है सही है। मैंने ऐसा किया, मुझे कुछ थोड़ा बहुत शक पड़ रहा था। मैंने उससे ऐसे पूछा, मैं बोला यार इसमें ट्रस्ट मैं कैसे करूं तुम्हारे ऊपर, तुम कैसे आदमी हो, मैं तुम्हें जानता नहीं हूं, तो मुझे कुछ इसका तरीका बताओ, मैं क्या करूं। तो उसने बोला सिंपल, आप जाएं उसने मुझे इस बात पे जोर दिया, उसने बोला कि आप नोटिफिकेशन को गौर से पढ़ें। तो मैंने बोला अगर मैं शिपमेंट कर देता हूँ तो मुझे वापसी में मुझे मेरे पैसे मिल जाएंगे कि नहीं। उसने बोला इमीडिएटली। क्या बोला? इमीडिएटली। इसका मतलब उनका मकसद ये होता है, इमीडिएटली से हर बंदा समझ जाता है हाँ यार ये तो ठीक है हो जाएगा। दूसरा बंदे को लालच आ जाती है कि यार चलो मेरा माल निकल रहा है तो ठीक है सही है। मैंने उससे कहा ठीक है सही है ओके। मैंने क्या किया, उस दिन शाम को उसने मुझे कहा कि माल पैक है कि नहीं। मैंने कहा किधर पैक है, तुमसे बात नहीं हुई अभी तक तो मैं कैसे पैक करूं। मेरे पास, मैं सुबह नमाज के बाद आया इधर तो माल पैक किया, मतलब मेरे पास पड़े हुए थे इतने पीस थे, मैंने उठाए चॉपर में डाले और चला गया। पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस पहुंचा, वहाँ पर मैंने उनसे बात की। उन्होंने मुझे बोला इतने चार्जेस हैं, चार्जेस ज़्यादा हैं या कुछ। उसने बोला जस्ट पे, उसने बोला मनी इज़ नथिंग। मुझे और यकीन आ गया कि मनी इज़ नथिंग बोल रहा है। तो मैंने ऐसा किया, मैं उस वक्त जब जैसे ही पहुंचा तो उसने मुझे कहा जल्दी से जल्दी उनको बोलो पार्सल सेंड कर दें। मैंने कहा यार ये जल्दी से जल्दी क्यों बोल रहा है ऐसा। फिर मैंने उनको कहा, ये पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस वालों को कहा मैंने कि यार ये इस तरह मुझे मैसेज आया है, इस तरह है ये। वो कहने लगे कुछ भी इतना मसला नहीं है, वो पाकिस्तानी दौड़े ही हैं, वो करते हैं इस तरह, हो जाएगा, आपकी पेमेंट मिल जाएगी। मैं बोला चलो यार रिस्क उठाते हैं, कितना 19-20 हज़ार। वो एक बार आपकी जब शिपमेंट हो जाए तो आपकी शिपमेंट कैंसिल नहीं हो सकती।
انہوں نے مجھے یہ کہا. میں بولا یار یہ تو پھر میرا اچھا خاصا نقصان میں جاؤں گا. پھر میں نے ان کو اس بندے کو میں نے میسیج نہیں کیا, میں نے ان سے ہی پوچھا پاکستان پوسٹ آفس والوں سے. میں نے کہا یار یہ اس طرح ہے. تو انہوں نے مجھے کہا ہاں ایک طریقہ ہے, آپ کا پارسل تو آپ کو مل جائے گا, لیکن آپ کی جو پیمنٹ ہوگی ڈلیوری کی وہ نہیں ملے گی. میں نے بولا وہ کیوں؟ بولے بھائی یہ ہم ڈیلے کر دیں گے, ڈیلے کرتے ہم کینسل کر دیں گے, لیکن جو آپ کی ڈلیوری چارجز ہیں وہ آن لائن ایڈ ہو جاتے ہیں, تو وہ واپس نہیں مل سکتے آپ. میں نے بولا یار چلو ٹھیک ہے, جو نقصان ہوگا 18-19 ہزار کا 20 ہزار کا چلو برداشت کر لیں گے, لیکن رسک ہے نا, رسک اٹھانے میں. پھر میں نے یہی سوچتے اس نے مجھے کہا آپ اس نے مجھے ایک باکس دیا پاکستان پوسٹ آفس والے نے کہ اس میں ڈالو. اب اللہ کی مرضی ہے, دیکھیں اللہ جس کو بچانا چاہے بچا سکتا ہے. میں نے وہ چیز اٹھائی تو اس کے اندر پیک کی, تو جیسے ہی میں نے پیک کی تو اس کے اندر فٹ نہیں آ رہی تھی. وہ بندہ آیا, اس نے مجھے بولا یار یہ اس کے اندر نہیں آ رہی, آپ لہٰذا اپنے گھر لے کے جائیں سامان کو, اور آپ کے پاس کوئی گھر میں کپڑا ہوگا اس کپڑے میں ڈال کے اس کو پیک کر کے لے کے آئیں شام کو ہم آپ کی ڈلیوری کر دیں گے. اور اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اس دن لائٹ بھی نہیں تھی, لائٹ چلی گئی. میں یہی سوچتے میں مال واپس لے آیا, میں اپنے ادھر لے کے آیا. تو میں نے اس وقت تھوڑا سوچا, میں نے کہا یار یہ تو کام خراب ہے, ایسا کیسے ہو سکتا ہے. میں نے نیٹ پہ سرچ کیا میں کہ بھائی ویسٹرن یونین کیا اسکیم ہوتا ہے یا فراڈ کیا ہوتا ہے. ایسے میں نے سرچ کیا تو 2-3 کہانیاں میں نے سنی جو بالکل سیم میری کہانیوں سے ملتی جلتی تھی. انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ یہ اسکیم ہوتا ہے. پھر میں پھر سوچتے پھر میں نے اس بندے کو میسیج کیا. میں نے کہا سر یو آر اے اسکیمر. وہ بولتا ہے کیا ہو گیا تمہیں؟ میں بولا یار تم اسکیمر ہو. بولتا ہے کیوں؟ میں بولا تم مجھے پہلے پیمنٹ کرو تو پھر میں تمہیں مال بھیجوں گا, میں ویسے مال نہیں بھیجتا. کہنے لگا پیمنٹ تو میں نے آلریڈی کی ہوئی ہے. میں نے کہا مجھے تو پیمنٹ نہیں ملی نا, آپ نے کی ہے یا نہیں کی, لیکن مجھے پیمنٹ نہیں ملی. کہنے لگا کہ بھائی میں نے اپنی طرف سے پیمنٹ کر لی ہے, ابھی وہ آپ تک ہے, آپ شپمنٹ ٹریکنگ آئی ڈی آپ بھیجیں گے اس نمبر پہ, پھر واپسی پہ آپ کو ملے گا, آپ کی پیمنٹ مل جائے گی. میں نے نیٹ پہ سرچ کیا ویسٹرن یونین آفیشیل ای میل کچھ اور بتا رہا تھا, اور جس نمبر سے مجھے ای میل آئی تھی وہ کچھ اور تھی. تو پھر میں اس وقت میں نے اس کو وہ بھی سینڈ کیا. میں نے کہا آفیشیل ای میل تو یہ ہے, تمہاری ای میل تو کوئی اور ہے. تو اس وجہ سے میں نے پھر اس کو آہستہ پھر میں نے اس کو بات کرتے بلاک کر دیا. میں نے کہا جاؤ اپنا کام کرو. تو دوستوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ اسکیمر ہیں, ان اسکیمر سے بچیں, اور دوسرے دوستوں کو بھی اس بارے میں اویئرنیس کروائیں کہ یہ چیز اسکیم ہے. تو دنیا میں اور بھی بہت سارے اسکیم ہوئے ہیں, لیکن یہ اسکیم ایسا ہے کہ یہ ابھی اسٹارٹ ہوا ہے. تو اس بارے میں خیال کیجئے. تو آن لائن سیل کرنے والے جو بھی حضرات ہیں وہ اپنے آپ کو اس چیز سے ضرور محفوظ رکھیے. السلام علیکم.